माशाल्लाह हमारे जितने भी मुअज़्ज़ज़ मेहमान तशरीफ़ लाए हैं, मैं अपनी तरफ से तमाम अहलियान गाँव की तरफ से जितने भी उलमाए किराम और दीगर इलाकों से अहबाब तशरीफ़ लाए हैं प्रोग्राम समाअत करने के लिए, तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे इस जामिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह तालिबात का जामिया भी चल रहा है, जिसके अंदर दरासात की क्लास है, 2 साला तजवीदी कोर्स है, नाज़रा कुरान और तर्जुमातुल कुरान की क्लास है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस गांव की बच्चियां और बड़ी औरतें भी अल्हम्दुलिल्लाह तालीम हासिल कर रही हैं। अल्लाह करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी मेहनत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अल्लाह ताला तमाम बच्चियों को और जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं, अल्लाह ताला सबको आमिल बाअमल बनाए और इस मदरसे को, इस मस्जिद को अल्लाह ताला दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। मैं जितने भी अहबाब तशरीफ़ लाए हैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद के जो नमाजी हैं, बड़े हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बड़ी मोहब्बत करने वाले हैं और दुआओं से नवाजने वाले हैं। उनकी मेहनत, उनकी मोहब्बत के साथ ये खूबसूरत गुलशन जो रवादावा है, इस मदरसे के साथ जो भी जिस तरह भी ताआवुन कर रहा है, माली तरीके से, दुआओं के तरीके से या तालीम हासिल करने के तरीके से, अल्लाह ताला सबकी मुआवनत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह ताला इसी तरह जितने भी जहाँ भी दुनिया में दीनी मदारस हैं, मसाजिद हैं, अल्लाह सब की मदद और नुसरत फरमाए। इसी तरह उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब फ़लस्तीन के हवाला से बात कर रहे थे कि फ़लस्तीन इस वक़्त मज़लूम तरीन मुसलमानों का मुल्क है, जहाँ पे मुसलमानों के ऊपर जुल्म और सितम किया जा रहा है। मज़लूम बच्चे बिलबिलाते हैं, रोते हैं, दिन रोज़ाना कई मौतें ऐसे देखने की मिलती हैं। मासूम बच्चे, दूध पीने वाले बच्चे जो इसराइली बमबारी की नज़र हो रहे हैं, अल्लाह ताला फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद और नुसरत फरमाए। अब मैं दावत देता हूँ हमारे इलाके की मशहूर मारूफ शख्सियत हज़रत मौलाना कारी हसन साहब को कि वो आए और चंद कलिमात इरशाद फरमाए। इन्नल हम्दुलिल्लाह क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अन्नल मसाजिद लिल्लाहि फ़ला तदउ मअल्लाहि अहदा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे अज़ीज़ मोहतरम बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों, मेरी माओ, बहनों, बेटियों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद में बिठाया है और ये मस्जिद अल्लाह का घर है। जब तक हम यहाँ पे अल्लाह की रज़ा के लिए बैठे रहेंगे, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमें फ़ायदा होगा। इंसान की नीयत ही उसके आमाल का दारो मदार और जो है उसके आमाल का सवाब तयन करती है। इंसान की जिस तरह की भी नीयत होगी उसी तरह का सवाब होगा। अगर आप कान के मज़े के लिए आए हैं या जो है वक़्त बाहर नहीं गुजर रहा था, मस्जिद में आ गए हैं, एक नीयत तो ये है। लेकिन
آپ حضرات کا ماشاءاللہ جوش وغیرہ دیکھ کر، محبت دیکھ کر امید ہے کہ آپ اللہ کی رضا کے لیے آئے ہیں۔ تو اللہ کی رضا کے لیے جب تک بیٹھے رہیں گے اللہ ہمیں فائدہ دیں گے، اور اس پر ہمیں مکمل ثواب ملے گا انشاءاللہ العزیز۔ تو ساتھی اپنی نیت درست کریں، یہ نہیں کہ ہم جو ہیں مفتی صاحب کو سننے کے لیے آئے تھے یا ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو سننے کے لیے آئے تھے، بات ختم۔ لہذا جو ہے اپنی نیت کو ہر حالت کے اندر ہمیں درست رکھنا چاہیے۔ اگر نیت ہماری خراب ہوتی ہے تو ہمارا بڑے سے بڑا عمل بھی خراب ہو جاتا ہے، چاہے آپ بیت اللہ کے سامنے کیوں نہیں طواف کر رہے، مقام ابراہیم پر آپ نمازیں کیوں نہیں پڑھ رہے، لیکن نیت درست نہیں ہے تو وہ بھی قابل قبول نہیں ہے۔ نیت درست رکھیں۔ اور اس کے اندر جو ہے اکثر میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ ہم جنازے میں جاتے ہیں تو جنازے میں جا کر بھی ہم یہی کوشش ہوتی ہے کہ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ذرا ਮੂੰਹ ਵਿਖਾ ਦਈਏ, ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ذرا ਮੂੰਹ ਵਿਖਾ ਦਈਏ کہ ਅਸੀਂ تیرے ਭਰਾ ਤੇ تیرے ਮੁੰਡੇ ਦੇ تمہارے بیٹے کے جنازے پہ آئے تھے، شکل دکھاتے ہیں، ملتے ہیں آگے بڑھ کے۔ ایسا جنازہ پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ نیت ہی درست نہیں ہے۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ متفقن علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے، انما الاعمال بالنیات۔ اگر آپ کی نیت درست ہے، آپ جنازہ پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے، تو آپ اس کے حق میں جو دعا کریں گے اللہ اس کو قبول کریں گے۔ اور اگر آپ کی نیت درست نہیں ہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں۔ اس وجہ سے اپنی نیت کو درست رکھیں، جب تک بیٹھیں اپنی نیت کو درست کر کے بیٹھیں کہ ہم کسی کو سننے کے لیے نہیں آئے، ہم اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو سننے کے لیے آئے ہیں۔ اور آخری چونکہ ہمارے مہمان حافظ ظفر شہزاد صاحب ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت دے، ان کے علم میں برکت دے، ان کے عمل میں برکت دے، اور ہم سب کو قرآن اور سنت والی زندگی نصیب فرمائے۔ تو نیت کو درست کریں، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو سنیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ماشاءاللہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں، آپ حضرات کے سامنے تشریف فرما ہیں ہمارے معزز مہمان جناب حافظ ظفر شہزاد گجر صاحب۔ اب میں بلا تاخیر ان سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت رسول مقبول پیش فرما کے آپ حضرات کے ایمان کو جلا بخشیں۔ جناب حافظ ظفر شہزاد گجر صاحب، یہ جو احباب دروازے میں کھڑے ہیں ان کی خدمت میں گزارش ہے کہ تھوڑا سا آگے آ جائیں۔